बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे 5 खबरों के ऊपर। सबसे पहले पीडीएम के हवाले से बात करते हैं। पीडीएम का जैसा हमने अपने एक व्लॉग में कहा था कि इसका क्रियाक्रम 11 तारीख को हो जाएगा और 11 तारीख को सीईसी का इजलास हुआ। पीपल्स पार्टी के इस इजलास की सदारत बिलावल भुट्टो जरदारी ने की। 11 तारीख को उन्होंने पीडीएम से निकलने का तो ऐलान नहीं किया, लेकिन वो पीडीएम के ऊपर खूब बरसे, खूब गरजे। उनका कहना था कि ये कौन होते हैं हमें शोकाज नोटिस देने वाले। एएनपी ने पीडीएम से के अलहदगी इख्तियार कर ली थी। बिलावल भुट्टो जरदारी ने वही नोटिस, शोकाज नोटिस, जो शाहिद खाकान अब्बासी सेक्रेटरी हैं पीडीएम ने के, उन्होंने इनको भेजा था। बिलावल भुट्टो जरदारी ने वो नोटिस फाड़ के फेंक दिया और कहा कि हमें ये नोटिस दे के तौहीन की गई है, तज़हीक की गई है, हम एएनपी के साथ खड़े हैं। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी ने इस रोज़ पीडीएम छोड़ने का ऐलान नहीं किया। जैसे उनकी तरफ से नोटिस फाड़ा गया तो पीपल्स पार्टी के वहाँ मौजूद लोगों ने इस पर खुशी का इजहार किया, ज़ोरदार तालियां पीटी गईं। इससे क्या ज़ाहिर होता है कि पीपल्स पार्टी का कोई रुकन, छोटा लीडर, बड़ा लीडर, कारकुन, वो पीडीएम में रहने के लिए तैयार नहीं है और इस्तीफ़े देने के मामले को वो यहीं पे ठप कर देना चाहते हैं। इस्तीफ़े देने के लिए बिल्कुल वो किसी तौर भी रज़ामंद नहीं है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि हमने पीडीएम में रहना है या नहीं रहना, इसका फ़ैसला कल करेंगे। गोया 12 अप्रैल को इसका फ़ैसला करने के लिए बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक और टाइम दे दिया। 12 तारीख को सीईसी का इजलास हुआ। उसके बाद बिलावल भुट्टो जरदारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। बिलावल भुट्टो जरदारी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में खूब गरजे, खूब बरसे, बड़े लते लिए, लेकिन किसके? हुकूमत के। वो हुकूमत की पॉलिसियों को तनकीद का निशाना बनाते रहे। कश्मीर पर बात करते रहे, महंगाई पर बात करते रहे, इमरान खान की गवर्नेंस पर बात करते रहे, इमरान खान की ज़ात पर बोलते रहे। लेकिन आखिरकार उन्होंने वो बात भी कर दी जिसका पूरे सियासी अशराफिया को इंतज़ार था, पाकिस्तानियों को इंतज़ार था। बिलावल भुट्टो जरदारी ने एएनपी की तरह इसको भी, पीडीएम को एएनपी की तरह बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी पीडीएम को लात मार दी। बिलावल भुट्टो जरदारी कभी कहा करते थे कि मैं इस हुकूमत को लात मार के गिरा दूंगा। कुछ लोगों ने कहा कि बिलावल साहब आप अपनी तस्दीक कर लीजिए, आप कहिए कि मैं इस हुकूमत को ठुमका मार के गिरा दूंगा। तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने बहरहाल ठुमके भी मारे होंगे, लात भी मारी होगी, लेकिन उनके लात और ठुमकों से हुकूमत तो नहीं गिरी। बिलावल भुट्टो जरदारी की लात मारने से पीडीएम ज़रूर गिर गई, पीडीएम का वजूद लावजूद हो गया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने पीडीएम छोड़ने का ऐलान कर दिया और कहा कि हमारी तौहीन की गई है, हमारी तज़हीक की गई है, हम इन लोगों के साथ चलने के लिए तैयार नहीं हैं। तो उसके अगले रोज़ यानी आज 13 अप्रैल को मौलाना फजलुर रहमान अपने जितने भी उनके पीडीएम के सरबराह उनको दस्तयाब हो सकते थे, उनको बुलाया। एक हंगामी इजलास हुआ जिसमें बिलावल भुट्टो जरदारी से कहा गया कि हम आप लोगों को एक मौका देते हैं, ये एक इत्तेहाद है, तंजीम साजी इसकी हुई है, यहाँ सिर्फ सरबराह और पार्टियाँ ही नहीं, एक तंजीम मौजूद है। तंजीम के अंदर एक डिसिप्लिन होता है, आप लोगों को इसी डिसिप्लिन के तहत वजाहत करने को कहा गया था। आपकी पूरी इज़्ज़त नफ्स और वक़ार को मलहूज़े खातर रखते हुए हमने आपसे वजाहत तलब की थी कि एक तहरीरी फ़ैसला हो गया, उस फ़ैसले की वायलेशन क्यों की गई। तहरीरी फ़ैसला ये हुआ था, शाहिद खाकान अब्बासी के घर पीडीएम की लीडरशिप ने ये कहा था कि सेनेट के चेयरमैन के लिए पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार होगा और डिप्टी चेयरमैन के लिए मौलाना फजलुर रहमान के अब्दुल गफूर हैदरी होंगे। नून को ये सीट नहीं दी गई। इस मनसब से बिलावल भुट्टो जरदारी ने ये कहते हुए इनकार कर दिया मुस्लिम लीग नून को ये सीट देने के लिए
بلاول بھٹو زرداری نے یوسف رضا گیلانی کو اپوزیشن لیڈر کے طور پہ پیش کیا اور ان کو منتخب بھی کروا لیا۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ جب ایک تحریری معاہدہ ہو چکا تھا تو اس کی خلاف ورزی کی گئی، تو اسی لیے ہم نے نوٹس دیا ان کو۔ بلاول بھٹو زرداری نے ایک موقع کے اوپر کہا تھا، مجھ سے اور میرے ابا جی سے نہیں پوچھا گیا کہ وہ یوسف رضا گیلانی کی جگہ دوسرے بندے کو نذیر تارڑ پوزیشن لیڈر بنانا چاہتے ہیں۔ اگر وہ بنانا چاہتے تھے ہمیں وہ منظور نہیں تھا، جو بھی اس کی وجہ تھی، جو بھی انہوں نے مسلم لیگ نون نے اپنا بندہ اگر پوزیشن لیڈر بنوانا تھا تو وہ میرے ساتھ بات کرتے یا میرے ابا جی کے ساتھ بات کرتے بھی۔ اگر ان لوگوں نے آپ کے ساتھ بات کرنی تھی، آپ کے ابا جی کے ساتھ بات کرنی تھی، تو پھر آپ نے وہاں اس اجلاس میں بندے کیوں بھیجے تھے جس میں یہ تحریری معاہدہ ہوا؟ ان کو بھی پوچھنا چاہیے، ان کی بھی اگر کوئی عزت ہے، کوئی وقار ہے، ان کا بھی کوئی اپنے اوپر کوئی اعتماد ہے، ان کو پوچھنا چاہیے کہ ہمیں پھر آپ نے وہاں آم چوپنے کے لیے بھیجا تھا، ہمیں کیوں بھیجا تھا؟ ان کو بھی اپنی تضحیق کا احساس ہونا چاہیے۔ بہرحال یہ ہماری پہلی خبر تھی۔ دوسری خبر ہماری ہے سعد رضوی کی گرفتاری کے حوالے سے۔ سعد رضوی کو تحریک لبیک کے امیر مولانا خادم حسین رضوی کے بیٹے سعد حسین رضوی کو حکومت نے کل 12 اپریل کو گرفتار کر لیا۔ کیوں گرفتار کیا؟ اس لیے گرفتار کیا کہ ان کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ ہم 20 اپریل سے مظاہرے پھر شروع کر دیں گے، کیونکہ حکومت نے ہمارے ساتھ معاہدہ کیا تھا کہ فرانس کے سفیر کو پاکستان سے نکال دیا جائے گا، لیکن فرانس کے سفیر کو ناموس رسالت کے حوالے سے جو فرانس کا کردار رہا، جو فرانسیسی صدر کا کردار رہا، اس وجہ سے ہم نے کہا تھا کہ اس کو نکالا جائے۔ حکومت نے وعدہ کیا تھا، لیکن حکومت نے اپنا وعدہ ایفا نہیں کیا، تو 20 تاریخ کو ہم باہر نکلیں گے، احتجاج کریں گے، مظاہرے کریں گے۔ 20 تاریخ میں ابھی 8 دن باقی تھے۔ ان 8 دنوں میں بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ کوئی بھی حکومت ہو یا کوئی اتحاد ہو یا کوئی بھی معاملہ ہو، اس میں ڈیلے ٹیکٹکس استعمال کیے جاتے ہیں، مؤخر کیا جاتا ہے، معاملات کو تاخیر دی جاتی ہے، تعطل میں ڈالا جاتا ہے۔ لیکن یہ واحد ایسی احمق قسم کی حکومت سامنے آئی ہے۔ 20 تاریخ تک ان کو معاملات سیٹل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے تھی۔ معاملات انہوں نے کیا سیٹل کرنے تھے؟ انہوں نے 8 دن قبل ہی گرفتار کر کے ایک نیا محاذ اپنے خلاف کھول لیا۔ سعد رضوی کو گرفتار کیا گیا۔ 8 دن میں معاملات طے ہو سکتے تھے۔ اگر معاملات طے نہ بھی ہوتے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ ایسا ہو جاتا کہ یہ تحریک دوبارہ ابھرتی ہی نہ، کسی بھی طرف حالات جا سکتے تھے۔ لیکن اس حکومت کی احمقانہ سوچ کی وجہ سے سعد حسین رضوی کو گرفتار کیا گیا، جس سے معاملات بگڑے اور بگڑتے چلے گئے۔ پورے ملک کو ان لوگوں نے جام کر کے رکھ دیا۔ سعد حسین رضوی کی گرفتاری کے رد عمل میں حکومت کی طرف سے پھر بھی ہوش کے ناخن نہیں لیے گئے۔ حکومت کی طرف سے ایک سختی سے ان لوگوں کے ساتھ نمٹنے کی کوشش کی گئی، مزید گرفتاریاں کی گئیں، تشدد بھی کیا گیا۔ جواب میں وہ لوگ بھی تشدد کرتے رہے۔ ان کی طرف سے بھی اس حد تک جانے کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ ان لوگوں نے ہمیشہ پرامن احتجاج کیے ہیں، پرامن مظاہرے کیے ہیں۔ لیکن پہلی دفعہ ان کے مظاہروں میں تشدد نظر آیا۔ 60 سے زیادہ پولیس والے زخمی ہو گئے اور ایک شہید بھی ہو گیا۔ یہ کون لوگ تھے؟ ہو سکتا ہے کہ اس تحریک کو استعمال کر کے کچھ اور مقاصد حاصل کرنا چاہتے ہوں یہ لوگ۔ بہرحال عمران خان کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ عمران خان عموماً کلہاڑی پاؤں پر مار لیتے ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کلہاڑی پاؤں پر نہیں مارتے، بلکہ پاؤں کلہاڑی کے اوپر دے مارتے ہیں۔ بلکہ اس سے بھی کچھ لوگ آگے جا کے کہتے ہیں کہ کلہاڑی کہیں اور جا رہی ہوتی ہے، عمران خان اس کے سامنے اپنا پاؤں یا لات کر دیتے ہیں، جس کو آ کے وہ کلہاڑی لگ جاتی ہے۔ یہی کچھ اس معاملے میں ہوا۔ اس معاملے کو بڑی آسانی سے ٹیکل کیا جا سکتا تھا۔ ناموس رسالت ہر مسلمان کے عقیدے کا حصہ
حصہ ہے، ایمان کا حصہ ہے۔ آپ لوگوں کو اس طریقے سے گرفتاریاں کر کے، تشدد کر کے، ناموس رسالت کا نام لینے سے، ناموس رسالت کے ساتھ چلنے سے قطعی طور پہ باز نہیں رکھ سکتے۔ آپ کو اس حکومت کو ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو کے کچھ لائحہ عمل اختیار کرنا چاہیے تھا، لیکن وہ نہیں اختیار کیا گیا، تو معاملات ہاتھ سے نکلتے نکلتے بہت دور جا رہے ہیں۔ اب بھی حکومت کے پاس وقت ہے کہ وہ طاقت کا استعمال کرنے کی بجائے معاملات افہام و تفہیم سے حل کرنے کی کوشش کرے۔ اس کے آگے ہماری خبر ہے قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے۔ قاضی فائز عیسیٰ اپنے خلاف جو فیصلہ آیا تھا اس کی انہوں نے ریویو کے لیے گئے تھے، ریویو پٹیشن میں وہ دلائل دے رہے تھے۔ اس دوران قاضی فائز عیسیٰ نے ایک نیا شوشہ چھوڑ دیا۔ انہوں نے کہا کہ جو بھی کارروائی ہو عدالتوں میں، جو کچھ بھی ہو وہ براہ راست دکھایا جائے۔ اس بینچ نے جو 10 رکنی بینچ تھا اس نے باقی معاملات اپنی جگہ پر چھوڑ دیے اور اس معاملے کو لے لیا کہ ہم پہلے یہ فیصلہ کر لیں کہ قاضی فائز عیسیٰ جو کہتے ہیں کہ اس کیس کی کارروائی براہ راست دکھائی جائے۔ اس حوالے سے قاضی فائز عیسیٰ کامیاب نہیں ہو سکے۔ قاضی فائز عیسیٰ کے جو فیصلہ آیا ہے اس حوالے سے، اس میں 6 ججوں نے کہا ہے کہ کارروائی براہ راست نہیں دکھائی جا سکتی، جبکہ 4 ججوں نے کہا ہے کہ کارروائی کو براہ راست دکھایا جائے۔ ہم نے پہلے بھی بات کی تھی کہ کوئی بھی معاملہ ہو وہ براہ راست ضرور دکھایا جانا چاہیے، جو بھی سماعت ہو، جو بھی کیس ہو اس کو براہ راست ضرور دکھا دینا چاہیے، کیونکہ عوام تک یہ بھی ایک اطلاع پہنچانے کا سلسلہ ہے، اس کو ضرور دیکھا جانا چاہیے۔ لیکن جس کیس میں قاضی فائز عیسیٰ اپنا دفاع کر رہے ہوں اس کو قطعی طور پہ براہ راست نہیں دکھانا، قطعی طور پہ نہیں دکھانا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ اپنے مقاصد کے حصول کے لیے، اپنے خلاف بننے والے مقدمات سے جان چھڑانے کے لیے پاکستان کے خلاف باتیں کرتے ہیں، پاکستان کی سالمیت کے خلاف باتیں کرتے ہیں، پاک فوج کے خلاف باتیں کرتے ہیں، پاکستان کے اداروں کے خلاف باتیں کرتے ہیں، اور وہ موقع کی تلاش میں رہتے ہیں کہ اداروں کو بدنام کیا جائے، اپنے ساتھیوں کو بدنام کیا جائے، حکومت کو بدنام کیا جائے، فوج کو بدنام کیا جائے۔ وہ کسی بھی حد تک اس معاملے پر چلے جاتے ہیں۔ کیس ہے ان کی کرپشن کا، باتیں وہ کر رہے ہیں سقوط ڈھاکہ کی، باتیں وہ کر رہے ہیں علیحدگی کی، بلوچستان کی علیحدگی کی۔ یہ سارا کچھ وہ ایجنڈا ہے جو پی ڈی ایم کا ایجنڈا ہے، جو پاکستان کے دشمنوں کا ایجنڈا ہے۔ تو قاضی فائز عیسیٰ کو معاملات وہ کہاں سے کہاں ڈیلے کرنا چاہتے تھے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے بات کی ہے تحریک لبیک کے حوالے سے کہ وہ تحریک لبیک کو، حکومت کو چاہیے تھا کہ اس معاملے کو پرولانگ کرتی، اس میں تاخیر کرتی، لیکن وہ تو نہیں کی۔ دوسری طرف قاضی فائز عیسیٰ اپنے خلاف کیس کو کسی بھی طرح اتنا طویل لے جانا چاہتے ہیں کہ ان کا وہ دور آ جائے جب انہوں نے چیف جسٹس پاکستان بننا ہے۔ اس کے بعد ہماری ایک خبر ہے ضیاء شاہد کے حوالے سے۔ ضیاء شاہد پاکستان کی صحافت کا ایک بہت بڑا نام ہے۔ ضیاء شاہد آج خالق حقیقی سے جا ملے، وہ کافی دنوں سے سنا ہے کہ بیمار تھے۔ ضیاء شاہد میں بے شمار خوبیاں تھیں۔ بہرحال ضیاء شاہد اپنی شخصیت کے حوالے سے بڑے متنازع بھی رہے۔ ان کی اس طریقے سے پذیرائی عوام میں نہیں تھی جو ایک مقبول صحافی کی ہونی چاہیے۔ ضیاء شاہد کے اگر حامی موجود تھے تو ان کے مخالفین اور ان کے ستائے ہوئے بھی بہت زیادہ لوگ تھے۔ بہرحال ضیاء شاہد نے صحافت کو ایک نئی جہت دی ہے۔ ضیاء شاہد ایک عام آدمی تھے اور صحافت میں آ کے انہوں نے بڑے بڑے کام کیے۔ بہرحال ان کی جو لغزشیں ہیں، جو ان کی غلطیاں ہیں، جو ان کی کوتاہیاں ہیں، جو ان کے گناہ ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے صرف نظر کرے، اللہ تعالیٰ ان کو اس سے بخشے۔ تو بہرحال ضیاء شاہد آج ایک طویل علالت کے بعد وہ اس دنیا سے چلے گئے۔ ضیاء شاہد کے حوالے سے کچھ لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے بڑے بڑے ظلم کیے ہیں، اگر انہوں نے ایسا کیا ہے تو ان کے بھی اللہ تعالیٰ نے یہاں بھی کئی نتائج دکھا دیے۔ اس کے اوپر بہرحال یہ موقع نہیں ہے کوئی بات کرنے کا۔ ہم یہی کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ دے۔ اس کے علاوہ ہماری ایک اور خبر ہے، آخری خبر ہے، اس کے اوپر مختصر سی بات کر لیتے ہیں۔ وہ رامیش لال کی ہے، سندھ سے ایم این اے ہیں۔ وہ نومبر کے کسی
नवंबर के आखिर में, शायद 20 नवंबर को वो सिंध से इस्लामाबाद आ रहे थे किसी इजलास के लिए या जिसके लिए भी। तो जड़ावाले के करीब मोटरवे पे उनको रोका गया। मोटरवे पुलिस ने उनको रोका, उनका ट्रैफिक खिलाफ वर्जी के ऊपर चालान करने की कोशिश की गई। रमेश लाल ने इसके ऊपर शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया, जो कि नहीं किया जाना चाहिए था। रमेश लाल ने अपनी गाड़ी वहाँ पे सीधी खड़ी कर दी मोटरवे के ऊपर, जो इंतहाई अहमकाना नादानिशमंदाना हरकत थी, क्योंकि वहाँ पे 120-30 के ऊपर गाड़ियाँ चल रही होती हैं। अगर आपने गाड़ी को वहाँ पे टेढ़ी करके खड़ी कर दी है ट्रैफिक ब्लॉक करने के लिए, तो उससे कितना ज़्यादा नुकसान हो सकता है। बहरहाल मोटरवे के लोग जो वहाँ पे जो मौजूद थे, उनमें अफरा तफरी मच गई। उन्होंने फौरी तौर पे भाग दौड़ करके ट्रैफिक को स्लो करने की कोशिश की। इस दौरान किसी ने उस गाड़ी की तस्वीर बना ली और उसको वायरल भी कर दिया। रमेश लाल कहते हैं कि मेरी तस्दीक की गई है, मेरा चालान किया गया है। तो रमेश लाल ने ये मौक़िफ़ अपनाया कि मेरी तस्दीक जो की गई है, ये लोग मुझसे माफ़ी मांगें और उस बंदे को सज़ा दी जाए जिसने वो वीडियो वायरल की है। यकीनी तौर पे वो पुलिस के ही किसी एहलकार ने या जो भी लोग वहाँ पे मौजूद थे, जो मोटरवे पुलिस है, उसमें से ही किसी ने वो वायरल की होगी। जिस तरीके से रमेश लाल ने वो हरकत की, उसको नापसंद किया गया, उसको मज़म्मत की जानी चाहिए। इसी तरीके से जिस बंदे ने वो वीडियो वायरल की है, उसकी भी मज़म्मत की जानी चाहिए। रमेश लाल ये मामला इस्तेहकाक कमेटी में ले गए। वहाँ पे IG मोटरवे कलीम अमाम को बुलाया गया, पुलिस के दूसरे लोगों को भी बुलाया गया। वहाँ कासम नून ने, MNA है तहरीक इंसाफ के, उन्होंने खूब क्लास इन लोगों की ली। इनकी मोटरवे पुलिस की कहा गया कि आपने तज़हीक की है एक MNA की, उससे ऐसा नहीं होना चाहिए था। तो बहरहाल रमेश लाल भी ये कहते रहे कि मुझसे माफ़ी मांगी जाए, पुलिस वाले मुझसे माफ़ी मांगें। बहरहाल मामला वहाँ पे कोई सेटल करने की कोशिश की गई। आखिरकार पुलिस की तरफ से कहा गया कि रमेश लाल साहब कानूनी तौर पे अगर ये मामला ख़त्म करवाना चाहते हैं तो पुलिस के सामने पेश हों, तो वो इंक्वायरी के लिए या जो भी उसको तफ्तीश कहते हैं उसके लिए पेश हों, तो हम ये मामला सेटल कर देंगे। तो वहाँ पे किसी ने कहा कि अगर आपने ये मामला सेटल करना है तो यहीं पे पुलिस के सामने वो पेश हो जाते हैं। तो इसके ऊपर एग्री किया गया। बहरहाल मामला रफ़ा दफ़ा हो गया। लेकिन मामला रफ़ा दफ़ा होने के बाद मुराद सईद जो इस शोबे के इंचार्ज हैं, उन्होंने कहा कि कोई सुलह नहीं है, कोई रफ़ा दफ़ा नहीं है, हम कानून के मुताबिक कार्रवाई करेंगे, कानून के मुताबिक जो FIR दर्ज हुई है उसके ऊपर अमल ज़रूर किया जाएगा। तो यहाँ पे हम दो मामूली सी बातें कर देते हैं कि क्या खिलाफ वर्जी उन्होंने की होगी। ज़रा आप ख़ुद सोचिए, ज़रा आप बताइए। हम अपने दोस्त से भी पूछते हैं जो हमारे प्रोड्यूसर हैं कि उन्होंने, रमेश लाल ने क्या खिलाफ वर्जी की होगी। ओवर स्पीड की होगी, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि उन्होंने ओवर स्पीड नहीं की। वो फास्ट लाइन में जा रहे थे, तो फास्ट लेन में जाना कानूनी तौर पे दुरुस्त नहीं है, ये कोई इतना बड़ा जुर्म नहीं है। रमेश लाल को मोटरवे पुलिस ने वहाँ पे रोक के कहा कि आपने खिलाफ वर्जी की है, आप उस लेन में जा रहे हैं, उस लेन में आप जा रहे हैं जहाँ पे फास्ट ट्रैक है, वहाँ पे आपको नहीं जाना चाहिए था। मेरा ख्याल है कि इस मामले में कोई ऐसा कुछ संजीदा और सीरियस मामला नहीं था कि जिससे एक्सीडेंट हो सके। बहरहाल ओवर स्पीड वाकई एक सीरियस संगीन मामला है, उसके ऊपर चालान ज़रूर होना चाहिए था। इसके ऊपर चालान की ज़रूरत नहीं थी, वार्निंग दे के कम मामला रफ़ा दफ़ा किया जा सकता था। तो जहाँ पे मोटरवे पुलिस ने वो इस मामले को प्रोलॉन्ग करने की कोशिश की, उससे थोड़ा सा मुफाहमत से काम लिया जाता, दानिशमंदी दिखाई जाती, तो मामला इस कदर ना बिगड़ता। तो दूसरी तरफ रमेश लाल को भी थोड़ी सी मुफाहमत से काम लेना चाहिए था, तहम्मुल से, बर्दाश्त से काम लेना चाहिए था, क्योंकि हमारी अशराफ या बड़े बड़े लोग, उनके ऊपर जब भी कोई उंगली उठती है तो वो अपने से बाहर हो जाते हैं। और जब कोई उनको आम अहलकार कोई बात पूछता है, किसी खिलाफ वर्जी के हवाले से बाज रहने को कहता है, तो वो अपने अना का मसला बना लेते हैं। बहरहाल पुलिस ये मामला शुरू होने से कबल ही दबा सकती थी, उनकी तरफ से भी कुछ ज़्यादती हुई है और उसके जवाब में रमेश लाल ने तो हद ही कर दी। बहरहाल ये मामला देखते हैं कि अब बढ़ गया है, फैलता जा रहा है, कहाँ पे जाकर रुकता है। आज की वीडियो से हम आपको खुदा हाफिज़ कहते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।